अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ कराकरम से फ़िदा हुसैन आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हूँ। इस वक्त मैं मौजूद हूँ सलींस पांटोक, जो मशहूर सयाहती मुकाम है गिलगित बल्तिस्तान के इलाका ज़िला गांछे का सदर मुकाम खपलू से तकरीबन कोई 8 किलोमीटर की मसाफत आप चलने के बाद यहाँ पहुँच जाते हैं। यहाँ पर आपको फ़िशिंग करने का मौका मिलेगा। यहाँ पर आपको अगर आपने तैराकी करनी है तो बाहर वो भी जगह है। यहाँ पे होटलिंग है। ये सब इंतज़ामात यहाँ पर मौजूद हैं। लेकिन और इसके साथ साथ जो कोरोना के बाद मुख्तलिफ सूरत हाल रहने के बाद अब गवर्नमेंट ने इतला ये है कि कंडीशनली यानी मशरूत तौर पर सयाहों को इजाज़त दी है। इस हवाले से हम बात करते हैं कि हमारे साथ इस मौजू पर बात करने के लिए हमारे ज़िले गांछे के मशहूर कौम परस्त रहनुमा कह लें या अब जो पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ वाबस्तगी इनकी रही, इसके बाद इन्होंने इलेक्शन कंटेस्ट किया तो आज़ाद हैसियत से भी इलेक्शन कंटेस्ट किया। गोकी तो इन्होंने जीत तो नहीं सके, लेकिन 2 हलकों से हलका नंबर 2 और हलका नंबर 1 से इन्होंने इलेक्शन भी कंटेस्ट किया। जो गिलगित बल्तिस्तान के मसाइल हो गया, ज़िले गांछे के मसाइल हो गया, बेधड़क बोलते हैं। सईद नज़र काज़मी मेरी मुराद है मेरे साथ मौजूद हैं। तो सईद नज़र काज़मी से बात करते हैं। काज़मी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, हमने आपको यहाँ पे सरे राह पकड़ लिया। क्या कहेंगे कि इस वक्त जो गवर्नमेंट ने जो सयाहत के जो इजाज़त दी है, इस हवाले से आप क्या कहते हैं? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले मैं इस सयाहत के हवाले से, दूसरे हवालों पे तो हम तनकीद करते रहते हैं, मगर सयाहत के हवाले से मैं वज़ीर आज़म जनाब इमरान ख़ान साहब का बेहद मशकूर हूँ। उन्होंने यहाँ पे सयाहों के लिए बहुत सारे मौक़े फ़राहम किए। अभी कुछ दिन पहले इस गर्दों में कराची से भी फ़्लाइट हुई, इस्लामाबाद से भी हुई, लाहौर से भी हुई। तो कई जगहों से फ़्लाइट, बहुत ज़्यादा फ़्लाइट्स आ रहे हैं और टूरिस्ट की तादाद भी गिलगित बल्तिस्तान का बहुत ज़्यादा, गिलगित बल्तिस्तान की तरफ ज़्यादा रुख कर रहे हैं। तो ये खुशाइन बात है। तो इस पर हम जनाब इमरान ख़ान साहब को शुक्रिया अदा करते हैं और उसके साथ जो मिनिस्टर हैं, काबीना हैं, वो गिलगित बल्तिस्तान में सयाहत के फ़रोग़ के लिए दिलचस्पी रखते हैं। आपको क्या लगता है कि गवर्नमेंट के इस इक़दामात से गिलगित बल्तिस्तान के लोगों की जो आमदनी है उसमें कितने फ़ीसद आप इजाफ़े की तवक्को करते हैं? इंशाअल्लाह ये अगर टूरिस्ट बहाल हुआ, टूरिस्ट यहाँ पे आने लगे, तो हमारी मईशियत इंशाअल्लाह टूरिज़म से ही चलेगी। आज तक गिलगित बल्तिस्तान को मीडिया पे नज़रअंदाज किया गया, मीडिया पे हाईलाइट नहीं किया गया। हालांकि गिलगित बल्तिस्तान जैसा खूबसूरत जगह जो है दुनिया में बहुत कम है। गिलगित बल्तिस्तान में इतनी खूबसूरत जगह हैं, इतनी खूबसूरत तफरीही मुकामात हैं, इनको पाकिस्तान में छुपाया गया, इनको आश्कार होने नहीं दिया गया, इनकी पब्लिसिटी होने नहीं दी गई। मगर इमरान ख़ान साहब ख़ुद गिलगित बल्तिस्तान में कई बार आ चुके हैं और बहुत दफ़ा आते भी हैं, आते रहते हैं, तो उनको गिलगित बल्तिस्तान की जगहों का पता भी था। उन्होंने सयाहत के हवाले से, बाकी दूसरे हवालों से मैं नहीं कहूँगा, सयाहत के हवाले से उन्होंने गिलगित बल्तिस्तान में बहुत दिलचस्पी ली। और इंशाअल्लाह अगर यही सूरत हाल रही टूरिस्ट का, यही टूरिज़म में अगर इन दिलचस्पी ली, तो इंशाअल्लाह गिलगित बल्तिस्तान की मईशत के लिए किसी और चीज़ की ज़रूरत ही नहीं है, अगर टूरिज़म यहाँ पे फ़ाल हो जाए। शाह साहब, जहाँ पर जो टूरिस्ट आते हैं उनसे लोगों की आमदनी में इजाफ़ा होने की चांसेस हैं, तवक्को कर रहे हैं। साथ साथ हम देखते हैं, आपने भी देखा होगा, जगह जगह पर लोग को कचरा फेंक रहे होते हैं। क्या समझते हैं कि लोगों इसकी तरफ लोग कब मुतवज्जो होंगे और कौन उन्हें मुतवज्जो कराएगा? हमारे गांछे के आवाम से मेरी गुजारिश है जैसे यहाँ पे अब गांचे को हमें एक रोल मॉडल बनाना होगा। अभी जितने सयाह आते हैं उनको हमें मतलब हर तरीके से उनकी मदद करनी चाहिए, अखलाकी तौर पर हर तरीके से। हमारे टूरिस्ट यहाँ से हमसे मरूब होके जाएँ, वो हमसे मुतासिर होके जाएँ। और जो कचरे रोड में पड़े हुए, अब पुराना दौर अब भूल जाएँ, अब दौर नया आ चुका है, नया एक ट्रेंड आ चुका है। अब आप सफाई का ख़ास ख्याल रखें। अभी ये सलींस पाटोक पे हम बैठे हुए हैं, इतनी खूबसूरत जगह है, खुदा ने हमें कुदरत के करिश्मे से नवाजा है। अब इस जगहों को भी हम गंदा रखेंगे, यहाँ पे भी हम शापर पापड़ के थीले, कचरे जमा करेंगे, तो वो हमारी गलती होगी, वो हमारी बेशऊरी होगी, वो हमारी मतलब लोग हमें मतलब
برا سمجھیں گے. اب ان چیزوں میں ہمارے نوجوانوں کو بھی، ماں بہنوں کو بھی، جو یہاں گھومنے آتے ہیں، سیاحتی مقاموں پہ جاتے ہیں، وہ بھی ان چیزوں میں کردار ادا کریں کہ جگہوں کو صاف رکھیں اور کچرے آپ سمیٹ کے اپنے ساتھ لے کے جائیں. یہ خدا کا ہمیں ایک نعمت ہے، تحفہ ہے، اس کو آپ نظر انداز نہ کریں، کم نہ سمجھیں. آج آپ نیوزی لینڈ کی بات کر لیں، سوئٹزرلینڈ لینڈ کی بات کرتے ہیں، آپ سنگاپور کی بات کرتے ہیں، وہاں پہ قدرتی اتنی خوبصورت چیزیں نہیں ہیں، مگر انہوں نے بنائے ہوئے ہیں ہر چیز. مگر یہاں پہ ہمیں قدرت نے دیا ہوا ہے، تو ان چیزوں کی قدر کریں. اگر ٹوریزم کو آپ بحال کر سکیں، آپ اپنی جگہوں کی قدر کر سکیں، تو پھر آپ کے علاقے میں انشاءاللہ کوئی بے روزگاری نہیں رہے گی. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو کچرا پھینکنے والے سارے ہمارے اپنے گانچھے کے لوگ یا مقامی لوگ ہیں جو ڈاؤن کنٹری سے عموماً لوگوں کو تو شکایت رہتی ہے کہ جو ہمارے ڈاؤن کنٹری کے جو مہمان جو آتے ہیں انہیں بھی اس چیز کا بہت کم احساس ہوتا ہے کہ وہ اپنے جو بسکٹ کے ڈبے ہو گیا یا کچے سڑکوں میں جگہ جگہ پھینکتے ہیں تو وہ بھی خیال نہیں رکھتے ہیں. آپ اس سے کتنا اتفاق کرتے ہیں؟ یہ ہیں باہر سے آنے والے لوگ ہمارے مہمان ہیں، وہ نہ ہمارے ملازم ہیں، نہ ان کی وہ ذمہ داری ہے. حالانکہ ان کی ذمہ داری ہے، اگر وہ ادا نہیں کرتے ہیں تو پھر اس ایریے میں جو سیاحتی مقامات ہیں، ان ایریے میں جو لوگ رہتے ہیں وہ نوجوان کردار ادا کریں. آج دیکھیں ہم ہندا کے ایک کہیں پہ کئی جگہوں پہ ہم نفرت کا بھی اظہار کرتے ہیں، مگر ہندا کی اس لحاظ سے آپ کو تعریف کرنی چاہیے، انہوں نے والنٹیئرز لڑکے چنے ہوئے ہیں، لڑکیاں چنی ہوئے ہیں، وہ گائیڈس جو ٹورسٹ کو گائیڈس کرتے ہیں، ٹورسٹ کو مطلب ہر سہولیات مہیا کرتے ہیں. ٹورسٹ جو یہاں پہ مہمان آتے ہیں ان کی مہمانداری ہماری ذمہ داری ہے. اگر آپ کے سیاح وہ جو ٹورسٹ مہمان آتے ہیں وہ صاف کر کے نہیں جاتے ہیں تو اس میں کوئی بڑا حرج نہیں ہے، اس سے آپ بدتمیزی نہ کریں. آپ اپنے محلے کے علاقے کے نوجوانوں کا ایک گروپ بنا لیں، ایک ٹیم ورک بنا لیں. اور سلنگ میں اب اسپانٹوک ہے، یہ سرگاہ ہے، اب اس پہ سلنگ کے کچھ نوجوان والنٹیئرز رہیں، وہ ان چیزوں پہ کام کریں، محنت کریں. سرلی میں آنے والے جو سیاح ہیں ان کو آپ خدمت کریں، ان کو آپ اتنا متاثر کریں، مطمئن کریں کہ ہر آنے والا بندہ جو ہے دوسری بار دوبارہ لازمی اس جگہ پہ آ جائے. ٹھیک ہے شاہ صاحب، میں آپ کی توجہ ایک اور جانبی مبذول کراؤں، یہاں کراتے چلاؤں اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے. اس وقت سوشل میڈیا پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت چونکہ پردے کا ہر جگہ پر ایک الگ تصور ہے، تو کچھ لوگ سوشل میڈیا پر اگر کوئی خاتون، کوئی لڑکی دوپٹہ نہیں لیتی ہیں تو اس کو بے پردگی سے تشبیہ دے کر اس علاقے کو اس طریقے سے پیش کر رہے ہیں کہ آپ ہمارے کلچر کا خیال رکھیں، آپ بے پردہ ہو کے نہ آئیں. ان الفاظ کو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس سے ہمارا امیج خراب ہوگا یا ہمارا امیج بہتر ہوگا؟ یہ ہے، ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان میں رہتے ہیں، پھر جو ہے ہم گلگت بلتستان میں رہتے ہیں. گلگت بلتستان میں ایک مذہبی روایت بھی ہیں، ثقافت بھی ہے. یہاں بے پردگی سے ان کو احتیاط کرنا چاہیے، اجتناب کرنا چاہیے، پردے کا لحاظ، پردے کو ملحوظ نظر رکھنا چاہیے، کیونکہ ہمارا علاقہ ان چیزوں کے متحمل تو نہیں ہو سکتا. مگر اس گائیڈ جو آتے ہیں بے پردگی میں ان کو ہم سمجھا سکتے ہیں کہ آپ کی مہربانی ہے، آپ اس طریقے سے یہاں پہ آئیں، یہاں پہ ایسا ماحول نہیں ہے. ہم ان سے معافی مانگ کے کہیں گے، ان سے مؤدبانہ الفاظ میں کہیں گے. آپ جب اچھے الفاظ استعمال کریں گے، آپ کہیں پہ کوئی بورڈ لگا کے رکھیں گے کہ یہاں پردے کا سسٹم ہے، تو آپ کی مہربانی ہے تھوڑا آپ پردے کا خیال رکھیں. تو وہ مطلب جاہل لوگ تو یہاں پہ آتے نہیں ہیں، کم عقل لوگ تو آتے نہیں ہیں، ماشاءاللہ سے پڑھے لکھے باقی بڑے اچھے بڑے لوگ آتے ہیں، تو ان چیزوں کو سمجھیں گے، انشاءاللہ اس کا مسئلہ ہم حل ہو سکتا ہے. بہت سارے لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جو بے پردگی کا جو لفظ ہے وہ سر پہ دوپٹہ نہ لینے کو بے پردگی سے تشبیہ دینے کو ہی غلط سمجھتے ہیں. آپ کیا کہیں گے؟ نہیں، وہ تو غلط ہے. دیکھو، سر پہ دوپٹہ نہ ہونا وہ بے پردگی ہی ہے. اب اسلام میں ان چیزوں کو منع کیا گیا ہے، تو قرآن میں لکھا ہوا ہے، وہ چیزیں پردے میں تو نہیں آتی. پردے کا اہتمام ہمیں کرنا چاہیے، ہمیں کوشش کرنی چاہیے. باقی ہر بندہ جو ہے اپنے قبر کا حساب خود دیتا ہے، آپ اور میں نے نہیں دینا ہے. اور کسی کو دیکھ کے آپ اور میں بگڑ جاتے ہیں یا بے پردگی پھیل جاتی ہے تو آپ اور میری بھی ایمان کی کمزوری ہے، وہ سارے ان پہ نہیں ہے. وہ تو مطلب اس چیز کو نہیں مانتے، نہیں کرتے ہیں. تو پھر آپ اور مجھے ان چیزوں کو دیکھ کے بگڑنا نہیں چاہیے. آپ اور مجھے اللہ نے اشرف المخلوقات پیدا کیا، بہترین انسان پیدا کیا، جو ہر طریقے کا ذہن دیا، عقل دیا. تو آپ اپنے عقل کو استعمال کریں، آپ اپنے دین کو بچائیں، آپ اپنے اسلام کو بچائیں. ٹھیک. آخری سوال شاہ صاحب یہ بتائیے کہ عموماً یہ شکایت رہتی ہے جو ہی گرمیوں کا سیزن آ جائے، سیاحت کا سیزن آ جائے تو ہوٹل والے ہمارے مہمانوں سے ایکسٹرا چارجز لیتے ہیں، دکاندار مہمانوں سے ایک چیز کی زیادہ قیمت لیتے ہیں، اس طرح کی شکایت رہتی ہے. آپ کی اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ میں یہ کہتا ہوں، ابھی جو گلگت بلتستان کے لوگوں کو جو ہے
ये कारान नागान से सीखना चाहिए। कारान नागान में इतनी महंगाई है, लोग लूट रहे हैं हमारे जो सयाह यहाँ पे आते हैं, जो टूरिस्ट आते हैं, उनको लूट रहे हैं। तो वो उन चीज़ों से तंग आके हमारे गिलगित बल्तिस्तान की तरफ आ रहे हैं। आप उन चीज़ों को महंगा ना करें, आप कस्टमर को लूटने की कोशिश ना करें। आप अपने तरीके से चलें, जिस तरीके से आपका कारोबार चल रहा है उसमें भी आपको बहुत मुनाफा मिलेगा। अगर आप एक दिन में कमा के पूरा करोड़पति बनने के चक्कर में रहेंगे तो फिर आपका कारोबार बिल्कुल फ्लॉप हो जाएगा और यहाँ जो लोग आते हैं वो गलत तासुर लेके जाएंगे। आप कोशिश करें कि आपके मेहमान को आप कम से कम कीमतों में ज़्यादा सहूलतें दे सकें और इंशाल्लाह कारोबार में बरकत अल्लाह देगा। आप किसी के साथ गलत ना करें। हमारे मेहमान हैं, कोई कमज़ोर लोग आते हैं, उनके पास पैसे कम होते हैं, कुछ बड़े लोग आते हैं, तो आप उन्हीं के मुताबिक चलें। लोगों को लूटें नहीं, लोगों को सहूलियात दें। जब आपका इलाका चलेगा, आपके लोगों की अखलाक लोग देखेंगे, मोहब्बत लोग देखेंगे, तो इतनी टूरिस्ट आएंगे कि आपको ज़्यादा मतलब लूटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इतने लोग आएंगे, आप उसी में बहुत कुछ कमाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया सईद नज़र काज़मी साहब आपके वक्त का। सईद नज़र काज़मी साहब की गुफ्तगू से आप कितना इत्तेफाक करते हैं या कितना इख्तलाफ करते हैं, इसको हमारे वॉइस ऑफ कराकरम जो यूट्यूब चैनल है उसके कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर हमें बताएं, ताकि कोई गुफ्तगू में तशनगी रही हो तो दूसरी मुलाकात में हम शाह साहब से वो भी जानेंगे। इसी के साथ मुझे फ़िदा हुसैन को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।